दुबई से जब उसका रिश्ता आया तो उसके माँ बाप बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए। क्यों? क्योंकि ये एक गरीब घर की लड़की थी और दुबई में इसकी एक अच्छी फैमिली से रिश्ता आया था, जिसके बाद इनके माँ बाप अपनी बेटी की किस्मत पे रश्क करते करते नहीं थकते थे। अपने तमाम रिश्तेदारों को बताते कि भाई हमारी बेटी के लिए दुबई से रिश्ता आया है, पूरी फैमिली दुबई में रहती है, इतना ज़बरदस्त उसकी नौकरी है, खाते पीते अमीर लोग, हमारी बेटी हमारी गरीब घर में हमारी प्यारी सी बेटी के रिश्ता डाला है। ये कहानी है जी कराची की रहने वाली एक बहुत ही छोटे से इलाके नाज़माबाद में रहने वाली एक मासूम सी लड़की जिसका नाम सुरैया था। सुरैया एक गरीब घर की लड़की थी। इनके फादर जो थे वो एक समझ लीजिए एक छोटी सी मुलाजमत प्राइवेट जॉब किया करते थे और घर का गुजारा बड़ी मुश्किल से होता था। किराए के घर में ये रहते थे। 3 इनकी बेटियां थी, बेटा कोई नहीं था। और ये जो सुरैया थी ये इनकी सबसे बड़ी बेटी थी। और इसके रिश्ते के लिए ये लोग परेशान थे, क्योंकि 19-20 साल जब बच्ची के हो जाते हैं ना, तो गरीब घरों की जो ये मुतवस्सित घरों की लड़कियों के लिए माँ बाप परेशान होना शुरू हो जाते हैं कि बस जल्द अज जल्द कोई अच्छा रिश्ता आ जाए। अच्छा, ये रिश्ता किसने इन्हें दिखाया था? ये रिश्ता इनको एक जानने वाली खातून जो कि रिश्ते कराती थी मोहल्ले की, उन्होंने बताया कि भाई ये एक फैमिली है और ये दुबई में मुकीम है, काफ़ी सालों से दुबई में रह रही है पूरी फैमिली के अंदर कौन कौन था? फैमिली के अंदर ससुर थे, सास थी, एक बड़ा जेठ जेठानी, और ये जो आदमी था इसकी उम्र 35 ईयर थी, 35 साल, और इसकी पहले शादी होकर टूटी हुई थी, मतलब उसको तलाक हो चुकी थी। ये इसकी दूसरी शादी थी। अब माँ बाप इसलिए फूले नहीं समा रहे थे क्योंकि लड़का एक बहुत ज़बरदस्त वहाँ पे मल्टीनेशनल जॉब किया करता था, पैसे वाले थे, गाड़ी बंगला। उसकी जब तस्वीरें इन्होंने दिखाई उसके घर की, उनके बंगलों की, उनकी गाड़ियों की, तो माँ बाप तो अपनी बच्ची की जो है ना वो किस्मत पे रश्क करने लगे। उन्होंने कहा भाई मर्द तो 4-4 शादियाँ करते, इसकी तो पहली तलाक हुई हुई होगी। वो औरत अच्छी नहीं थी, क्योंकि जो बताने वाली थी, रिश्ता बताने वाली, वो कभी भी आपको जो है ना जिस लड़के का रिश्ता लाती है ना उसके नुक्स नहीं गिनवाती। उसने यही बताया कि वो लड़की बड़ी अटखड़ थी, अपनी मनमार्जी करती थी, बड़ी ज़बान चलाती थी। ऐसी लड़कियां तो नहीं टिकती। आपकी बेटी को जो है वहाँ पे सब्र से रहना पड़ेगा, ज़बान नहीं चलानी होगी, ज़्यादा बोलना नहीं होगा, जवाब नहीं देना है। बहुत सीधे साधे लोग हैं वो, बेचारे अल्लाह तरस वाले लोग हैं। अब इस तरह की जब तारीफ़ की गई ना, तो माँ बाप बेचारे फ़ौरन मान गए। उन्होंने कहा ठीक है ना, आओ देखा ना। बच्ची से तो पूछना भी उन्होंने गवारा नहीं किया, सुरैया से पूछना भी गवारा नहीं किया। और इनकी इन तीनों बेटियों में जो सबसे मासूम और सीधी सादी थी वो ये सुरैया थी, क्योंकि ये बहुत कम बोलती थी, शाय थी, थोड़ी सी डर जाती थी, और माँ बाप के आगे बोलना भी इसको पता नहीं था कि आगे अगर आपके ऊपर कोई गलत बात करे तो उसको जवाब कैसे देना, ये तक इसको नहीं आता था। उम्र भी सिर्फ और सिर्फ 19 साल। अब जब इसका रिश्ता हो गया, इसके फादर ने, उसकी अम्मी ने जो है ना बिल्कुल एग्री हो गए। ख़ानदान में मिठाई बांटी गई, ख़ानदान वालों को एतराज़। उन्होंने कहा भाई आप लड़के की उम्र देखे 35 साल, आपकी लड़की सिर्फ 19 साल। उन्होंने कहा भाई मर्द की जो उम्र नहीं देखी जाती, जेब देखी जाती है, पैसा देखा जाता है। और उसके बाद उनकी फैमिली पाकिस्तान आती है दुबई से, और जब इनके घर आती है तो ये उन पे सिर्फ़ और सिर्फ ये ज़ाहिर करते हैं कि हमने तुम पर एहसान किया है, कि हम पैसे वाले, हम ये सोने चांदी में लथड़ी हुई औरतें, और मगरूर किस्म का उनका बेटा। उन्होंने इतने समझ लें आपके किसी के ऊपर तरस खाकर, जैसे नहीं होता कि ये नहीं देख रहे कि वो अपनी पली पलाई खूबसूरत अच्छी बच्ची आपके हवाले कर रहे, ऐसे जैसे कि आप किसी नौकरानी को पसंद करने आए हो। बिला दीगर उन्होंने कहा कि हमारे पास सिर्फ 1 हफ़्ते का टाइम है, हमने इसी 1 हफ़्ते के अंदर बस निकाह करना है और सारा खर्चा हम खुद करेंगे, आपको कोई ज़रूरत नहीं खर्चा करने की, आपने जितने मेहमान बुला ले, हॉल वगैरह सारा हम कर देंगे, बस आप अपनी बेटी लेकर वहाँ पर आ जाइएगा। बहरहाल दीगर इन्होंने सारा जो है ना, और इसको शलीमे का लफ्ज़ दिया गया, वलीमा, और शादी एक ही दिन शलीमा कह के उन्होंने खाना पीना दिया, और बच्ची के तमाम जो भी एक्सपेंसिव थे, खर्चा वर्चा, कपड़ा लत्ता, सारा कुछ लड़के वालों ने करके लड़की को जो है वो निकाह करा के रुखसत कराया। और रुखसती के तकरीबन 3 दिन के बाद जो है वो लड़की को लेकर दुबई आ गए। अब यहाँ से शुरू होती है कहानी सुरैया की। हुआ क्या कि जब ये वहाँ पहुँची तो इसको पता चला कि मेरे साथ हो क्या रहा है, क्योंकि ये फैमिली उसको नौकरानी के तौर पर ट्रीट करते थे। इस लड़की को इसका काम होता था पूरे घर की सफाई, झाड़ू पोछा, खाना पकाना। जेठानी जो थी वो जेठ जो है वो जेठानी से बहुत प्यार करता था, और उसकी पसंद की शादी थी। दोनों ही मियाँ बीवी जॉब करते थे, दोनों पढ़े लिखे थे,
اور اس نے اپنی پسند کی، تو ساس کو بالکل بھی ایک آنکھ نہیں پھاتی تھی، جٹھانی سے بات چیت ہی نہیں تھی، اس کا اپنا الگ پورشن تھا، وہ میاں بیوی اوپر آرام سے اپنا رہتے تھے، یہ نیچے ساس سسر کی خدمتیں کرتی تھی، اور جٹھانی اس کے حال پر ترس کھاتی تھی، اور اس کو کوئی لینا دینا نہیں تھا کہ یہ کیا کر رہی ہے، اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، وہ اپنی دنیا میں رہتی تھی، اس کو اس سے کوئی غرض نہیں تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اس کے۔ اب یہاں اس کا جو شوہر تھا یہ ایک سائیکو پیشنٹ تھا، اس نے پہلی بیوی کو بھی اسی طرح مار پیٹ کر کے، جبکہ وہ ایک پڑھی لکھی اور خود ہوش سنبھالنے والی عورت تھی، تو اس لیے اس نے ڈیورس لے لیا اور وہ چلے گئی۔ اب انہوں نے سوچا کہ ہم ایک ایسے گھر کی لڑکی لائیں گے جو کہ ان سے دبکے رہے اور جو یہاں اس کے ساتھ ہوتا رہے کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہو۔ پہلے یہ لڑکی بیچاری اتنی ڈری سہمی تھی، اس کے بعد اس کو شوہر اتنا خوفناک ملا کہ صرف معمولی باتوں پہ اگر چائے لانے میں دیر ہو جائے اور وہ ٹھنڈی ہوئی ہے تو وہ ایسے مارتا تھا، اس کو اتنا مارتا تھا، اور مار کے وہ لڑکی اس طرح کی ہو گئی تھی کہ اس کو اگر آپ سر راہ بھی کوئی مار رہا ہو تو اس کو پتہ نہیں چلتا تھا، وہ ہاتھ جوڑ کے معافیا مانگتی رہتی تھی۔ اس کو اتنا برین واش کر دیا گیا کہ جب جھوٹے پڑے ہیں تمہیں مارا جائے تو تم نے ہاتھ جوڑ کے بس معافی مانگنی ہے، زبان نہیں کھولنی ہے، زبان تو چلانی ہی نہیں ہے۔ اور جب بھی پاکستان سے فون آتا اس کی تیز ساس جو ہے خود ہی باتیں کرتی ہے، اس سے بولتی ہاں یہ تو آرام سے بھی سو رہی ہے، بھی آئی ہے، اور اس کو ڈرا دیا جاتا ہے اگر تم نے زبان کھولی اور اپنے گھر میں یہ ساری چیزیں بتائیں تو تمہاری خیر نہیں، تمہاری ہڈیاں توڑ دی جائیں گی۔ اس پہ اتنا پرتشدد ظلم ہوتا رہا، یہ گھر میں نوکروں کی طرح کام کرتی رہی، اس کے 2 مسکیریج ہوئے صرف اور صرف شوہر کی مار پیٹ کی وجہ سے۔ اس کی حالت اتنی قابل رحم ہو گئی کہ یہ ایسا لگتا تھا جیسے کہ کتنے صدیوں کی یہ بوڑھی بزرگ عورت۔ اور یہ سارا کا سارا خلاصہ کب ہوا؟ یہ سارا کا سارا خلاصہ تب ہوا کہ جب اس کی کوئی ایک جاننے والے پاکستان سے دبئی گئے تھے، تو وہ ان کے گھر ملنے کے لیے گئے، ان کے والدین کے بتائے ہوئے ایڈریس پر، انہوں نے کہا کہ آپ ذرا جا کے ہماری بچی کے حال پرسی کر لیں، کچھ گفٹس وغیرہ تھے جو ماں باپ نے بھیجے تھے بچی کے لیے۔ اور جب ان کے گھر پر گئے اور انہوں نے جب اس بچی کی حالت دیکھی تو ان فیملی نے، میاں بیوی تھے، انہوں نے سٹینڈ لیا، انہوں نے وہاں پہ شور مچایا اور اس کو کہا کہ تم ظلم ہو رہا تمہارے ساتھ۔ اس کے پیرنٹس کو بتایا گیا، پیرنٹس نے کہا کہ اگر وہ لڑکی کو اعتراض نہیں تو آپ اس کو وہیں رہنے دیں، شوہر ہے، میاں بیوی ہے، مار پیٹ ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا یہاں ظلم ہو رہا ہے، یہ لڑکی مر جائے گی، یہ یہاں نہیں رہ سکتی۔ اور پھر سریا سے بات کی، سریا نے کہا میں یہاں نہیں رہنا چاہتی، مجھے خدا کے لیے واپس پاکستان لے جائے۔ اور اس کے بعد پھر اس لڑکی کو جو ہے وہاں سے پاکستان لایا گیا، ڈیورس کا معاملہ کیا گیا، اس کو طلاق دلوائی گئی، اور اس کے بعد اب وہ اپنے والدین کے پاس ہے۔ آپ بتائیں مجھے اس پوری کہانی میں قصوروار کون ہے؟ اس پوری کہانی میں قصوروار وہ ماں باپ ہے جو پیسے کے لالچ میں یہ دیکھے بنا کہ کوئی امیر گھر کا کھاتا پیتا پڑھا لکھا آپ کی غریب لڑکی کو کیوں بیارا ہے، اس میں اس کا کیا فائدہ ہے، یہ کوئی نہیں دیکھتا۔ اور اس کے بعد اٹھا کر آپ دے دیتے۔ اس طرح کے سائیکو پیشنٹ ہزاروں ہیں، یہ میں ایک قصہ سنا رہی ہوں، اسے لاکھوں کیسے کس کی کہانی آپ کے ساتھ سناؤں؟ لوگ مجھ سے اپنی کہانیاں شیئر کرتے ہیں انسٹاگرام پر آ کے، واٹس ایپ پر، میں کہتی ہوں ایک جیسی سٹوری کتنی سناؤں؟ اتنے لوگ ہیں جن کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، ان کے شوہر مارتے ہیں پیٹتے ہیں، ان کا میکا نہیں ہے، ماں باپ مر جاتے ہیں، بھائی بھابھی پوچھتے نہیں ہیں کہ کہیں ہمارے گھر نہ آ جائے، اور وہ لڑکیاں رل جاتی ہیں سسرالوں میں، ان کو اتنا ان کے ساتھ بہیمانہ سلوک ہوتا ہے، بعض اوقات ان کی اولاد بھی ان کے ساتھ ظلم کرتی ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم نے شوہر اور ساس کی بدسلوکی کے بعد ہماری اولاد ہمیں مارتی پیٹتی ہے، ہماری اولاد ہمارے ساتھ بدتمیزی کرتی ہے، اس لیے کیونکہ وہ عورت اس سے اپنے لیے خود سٹینڈ نہیں لیا، اور کیونکہ اس قابل بھی نہیں ہوتی۔ جب اس کو پتہ ہوتا ہے نا میرے پیچھے کوئی نہیں ہے، میرے بیک پہ میرے ماں باپ نہیں ہے، میرے بھائی بہن نہیں ہے، میں جاؤں گی کہاں یہاں سے نکل کے، تو پھر وہ مار کھاتی ہے، اور وہ پھر اپنے بچوں کے خاطر مار کھاتی ہے۔ بعد میں بچے خود کہتے ہیں کہ آپ نے خود اپنے لیے سارا کچھ کیا ہے۔ میں بہت دکھی یہ کہانی دیکھ کر۔ یہ ویڈیو مجھے نہیں پتا کون ہے جن کی ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، یہ کون عورت تھی، مگر اس نے دل چیر دیا یار، اس نے دل چیر دیا۔ اس لڑکی کو جس طرح روڈ پر مارا جا رہا ہے، اس کے برابر والے خاتون کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ مار کھا رہے، جیسے اسے پتہ ہے مار کھاتی رہتی۔ کیوں ہے اتنا ظلم، کیوں؟ آخر کب تک؟